औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि अदखिलनी मुदखल सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजल्ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व अज़वाजिहि व बारिक व सल्लिम। अस्सलामु अलैकुम। बड़े दिनों बाद हम अपना सबक जो है वो जारी करेंगे। आज कुरान पाक का सूरह बकरा की आयत नंबर 197 तक हम पढ़ चुके हैं। हज और उम्रे का जिक्र किया गया था, और चूँकि हज नज़दीक आ रहा है और बहुत सारे दोस्तों ने ये हुक्म भी दिया है कि हज का पूरा जो प्रोसेस है वो बयान किया जाए, तो मैं आज आपको हज का पूरा जो है ना जी प्रोसेस वो समझाऊंगा कि हज को किस तरह परफॉर्म करना है, ताकि जो दोस्त जा रहे हैं हज के ऊपर तो अल्लाह खैर खैरियत रखे, तो वो अपना हज जो है वो बेहतरीन तरीके से अंजाम दे सकें। सैयदी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही हज किया अपनी ज़िंदगी मुबारक में, और वो 9 हिजरी को किया, और बल्कि 10 हिजरी 9 हिजरी को किया, और 10 को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहलत फरमा गए। और सैयदी ने फरमाया कि मुझसे हज को सीख लो। एक्चुअल हज की बहुत सारी जो रसूमात और रिचुअल्स थी ना जी, वो पहले से चल रही थी, तो उनमें कुछ तरमीम कर दी हुई थी इन मुशरकीन मक्का ने और अरब वालों ने। तो कुरान पाक में अल्लाह ने वो तरमीम को दुरुस्त किया है। बाकी सारे का सारा हज का जो है वो हमें सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है, तो हम इसको मुकम्मल कर लेते हैं, और उसके बाद फिर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जो है कहाँ से शुरू होगा हज और कहाँ ख़त्म होगा वो मैं सारा आपको बयान कर दूंगा। और फिर थोड़ा सा ये भी बताऊंगा कि आखिर ज़मां में हज के बारे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, जब जंगें शुरू हो जाएंगी उसके बारे में भी क्या ख़बर है, वो भी मैं आपको इंशाल्लाह दूंगा। तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये हम आयत नंबर 198 पढ़ने लगे हैं। लैसा अलैकुम जुनाहुन अन तब्तगू फज़लन मिन रब्बिकुम, तुम पर किसी किस्म का कोई गुनाह नहीं अगर तुम दौरान हज अल्लाह का फजल तलाश करते हो, यानी कि तजारत करने में, हज के दौरान तजारत करने में किसी किस्म की कोई ममानत नहीं है। फ़ाइज़ा आफ़स्तुम मिन अराफ़ातिन, और फिर तुम जब अरफात से चलो। अब यहाँ देखें कि मिना और फिर अरफात तक पहुँचने का सारा अमल जो है वो अल्लाह ताला ने यहाँ बयान नहीं किया कि वो पिछले वाले को जो चल रहा था उसी को एंडोर्स किया है। मैंने आपको बताया कि इन आयात में अल्लाह ताला ने सिर्फ जहाँ तरमीम करनी थी कानून में, कुरान चूँकि कानून की किताब है तो कानून में जहाँ तरमीम करनी थी वो अल्लाह ने बयान की हैं। फ़ाइज़ा अफ़स्तुम मिन अरफ़ातिन फ़ज़्कुरुल्लाह इंदल मशअरिल हराम, और जब तुम अरफात से चलो तो अल्लाह को याद करो इंदल मशअरिल हराम। मशअरिल हराम एक मकाम है अरफात और मिना के दरमियान में, मदुल्फ़ा में, और इसमें उन्होंने तरमीम ये कर दी हुई थी कि जो एलीट क्लास थी कुरैश की, बल्कि कुरैश सारी जो थे वो अपने आप को एलीट समझते थे, और बाकी अरब जो थे उनमें उन्होंने ये एक तमीज़ रखी हुई थी कि जो एलीट क्लास ऑफ अरब है यानी कुरैश हैं, वो मशअरुल हराम में ठहर जाते थे, आगे अरफात तक नहीं जाते थे, और बाकी तमाम अरब जो हैं वो अरफात तक जाते थे। ये उन्होंने अपने लिए एक इम्तियाज़ रखा हुआ था, ठीक है, कि हम अरफात तक नहीं जाएंगे, हम मशअरुल हराम यानी मुज़दलिफ़ा में है वहीं ठहर जाएंगे। तो वहाँ ठहर के फिर ये अपने अबाओ अजदाद का जिक्र करते होते थे कि मेरा अब्बा ये हुआ, मेरे दादे ने ये किया, मेरे परदादे ने ये किया, लाइक वाइज इस तरह ये अपने अबाओ अजदाद का जो है ना वो तज़किरा करते होते थे। बाकी अरब के कबाइल जो अरफात तक जाते थे, तो अल्लाह ने इसको ख़त्म कर दिया और कहा कि तमाम के तमाम अरफात तक पहुँचेंगे। इस आयत का यही मतलब है, क्योंकि अल्लाह ने कहा कि जब तुम अरफात से वापस चलो, तो मीनिंग देयर बाई, इसमें हिडन मीनिंग ये है कि तमाम के तमाम अरफात तक जाएंगे, कोई मशरे हराम पे नहीं ठहरेगा। जो अरफात में नहीं जाएगा उसका हज जो है वो नहीं होगा। हज का रुकन आज़म जो है वो वकूफ़ अरफात है,
وقوف عرفات کسی نے کر لیا ایک لمحے کے لیے بھی تو اس کا حج ہو گیا، جو کوئی وقوف عرفات سے محروم رہا اس کا حج نہیں ہوا۔ تو یہ وقوف عرفات جو ہے یہ رکن اعظم ہے، اللہ نے ان کا جو رواج تھا اس کو ختم کر کے یہ پابندی لگا دی، اور پھر کہا کہ جب تم عرفات سے واپس پلٹو تو فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ، تو مشعر الحرام کے پاس، آج کل جو مشعر الحرام ہے وہاں پر مسجد بنی ہوئی ہے ایک چھوٹی سی، اور اس کو بھی مسجد مشعر الحرام ہی کہتے ہیں، تو وہاں اللہ نے کہا کہ وہاں اس کے پاس اللہ کا ذکر کرو، وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ، اور اسی طرح ذکر کرو جس طرح تمہیں سکھایا گیا ہے، جس طرح تمہیں ہدایت کی گئی ہے، یعنی جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو انداز تمہیں سکھایا ہے اسی طرح تم کرو گے۔ وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِينَ، اور اس سے پہلے تو تم صرف گمراہی میں مبتلا تھے، گمراہ تھے تم۔ اچھا جی، اس کے بعد اگلی آیت ہے ثُمَّ أَفِيضُوا مِنْ حَيْثُ أَفَاضَ النَّاسُ وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ، پھر تم نکلو وہیں سے جہاں سے دوسرے سارے لوگ نکلیں، اور اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو، اللہ کا غفر طلب کرو، ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ مغفرت والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اب یہاں یہ دیکھیں کہ اللہ نے یہاں تک بیان کر دیا کہ جب تم ایک تو سب سے پہلے لیسن میں یہ آیا کہ تجارت جو ہے وہ حلال ہے، آپ حج کے سفر کے دوران تجارت کر سکتے ہیں۔ دوسرا یہ کہا کہ تمام لوگ عرفات تک جائیں گے، کوئی بندہ رستے میں نہیں رکے گا، تمام عرفات تک جائیں گے، اور پھر جب واپس عرفات سے پلٹو تو تم نے مشعر الحرام کے پاس ٹھہرنا ہے اور اللہ کا ذکر کرنا ہے۔ کس طرح کرنا ہے؟ جیسا کہ تمہیں سکھایا گیا ہے، تو وہ رسول اللہ سکھائیں گے، میں ابھی بتاتا ہوں آپ کو۔ اچھا جی، اس کے بعد فرمایا کہ اس کے بعد پھر وہیں سے تم چل پڑو جہاں سے دوسرے لوگ چل پڑتے ہیں، اور اللہ کا سے استغفار کرتے رہو، بے شک اللہ مغفرت کرنے والا غفور بھی ہے اور رحیم بھی ہے۔ اچھا، اگلی آیت میں فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ، اور پھر جب تم اپنے مناسک ادا کر چکو، تو اس کا مطلب ہے کہ بہت سارے مناسک ہیں جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہمیں پتہ چلیں گے۔ فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ، جب تم اپنے مناسک سے فارغ ہو چکو تو پھر تم اللہ کا ذکر کرو، اور اس طرح ذکر کرو جیسے اپنے آباء و اجداد کا ذکر کرتے تھے، او اشد ذکرہ، بلکہ اس سے زیادہ شدت سے ذکر کرو۔ فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، اور انسانوں میں جو کوئی بھی یہ کہے گا کہ جو کہتا ہے کہ اے ہمارے رب ہمیں دنیا عطا کر دے، تو ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ وَمِنْهُمْ، اور انہی میں کچھ لوگ ہیں، مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، اور انہی میں کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ اے رب ہماری دنیا کو بھی خوبصورت بنا دے، ہماری آخرت کو بھی خوبصورت بنا دے، اور ہمیں آگ کے عذاب سے نجات دے، بچا لے ہمیں آگ کے عذاب سے۔ اولئک لہم نصیب مما کسبوا واللہ سریع الحساب، اور یہی وہ لوگ ہیں جن کو ان کے کیے کی کمائی دی جائے گی، اور واللہ سریع الحساب، اللہ بہت جلد حساب کرنے والا ہے۔ سریع الحساب کا مطلب ہے کہ حساب میں بہت تیز ہے، ٹک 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 کر کے آپ کا حساب کر دیا جاتا ہے، اور آپ کے اعمال کی جزا اور سزا آپ کو دے دی جاتی ہے جب وہ حساب کرنے پہ آئے۔ استغفر اللہ۔ اچھا جی، وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ، اور یہ جو مخصوص دن ہیں ان میں اللہ کا ذکر کرو۔ اب یہ بات آ گئی ہے 10 تاریخ سے بعد کی، یعنی کہ مناسک ادا کر چکے اب آگے مینا میں ٹھہر گئے، اور وہاں پہ اللہ نے کہا کہ وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ، یہ جو مخصوص دن ہیں ان میں اللہ کا ذکر کرتے رہو ہو۔ فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ، اور جو کوئی 2 دن کے بعد جلدی کرتا ہوا پلٹ گیا تو اس پر کوئی گناہ نہیں، یعنی 10 اور 11 اور 12، جو 11 12 کا دن وہاں قیام کر کے پلٹ گیا تو اس پر کوئی گناہ نہیں۔ فَمَن تَعَجَّلَ، جس نے جلدی کی، فی یومین 2 دنوں میں اور پلٹ گیا،
फला इस्मा इलैहि, उस पर कोई गुनाह नहीं। वमन तअख्खरा फला इस्मा इलैहि, और जो उसने तखीर की यानी वो अगले दिन भी वहां ठहर गया तो उस पर भी कोई गुनाह नहीं है। लिमन इत्तका, शर्त यह है कि तुम अल्लाह के कानून को फॉलो करते रहो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह के कानून को फॉलो करो। वालमू अन्नकुम अलैहि तुहशरून, और जान रखो, अपने इल्म में रखो, अन्नकुम अलैहि तुहशरून, तुम उसके सामने सब के सब जमा किए जाओगे। ये जहाँ पे आयात मुकम्मल हुई हज की जो हैं जी, जितनी तरमीम उन्होंने अल्लाह ने करनी थी वो कर दी, जो बताने वाली चीज़ थी कानून के मुताबिक वो बता दी गई, और बाकी जो था उसको बरकरार रखा गया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर हज करके दिखाया और लोगों को बताया कि मुझसे जो है वो हज का जो है वो तरीका सीख लो। तो वो तरीका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो सिखाया वो मैं आपको बयान करता हूँ कि हज है जी, एक हज तमत्तो है, एक हज कर्न है। कर्न का जो हज है वो हमाम जैसे लोगों के लिए इम्पॉसिबल हो चुका है, कोई बहुत ही कम लोग करते हैं। मैंने 2 दफ़ा हज किया, मुझे एक बंदा मिला था जिसने कर्न किया, वो अफगानिस्तान का बाबा जी थे। और भी लोग करते होंगे, मुझे एक बंदा मिला, लेकिन वो बड़ा ही डिफ़िकल्ट और आलमोस्ट इम्पॉसिबल है। उसमें यह है कि कुर्बानी साथ ले जानी पड़ती है, और जब भी आप वहाँ पहुँचें, चाहे हज से 15 दिन पहले वहाँ पहुँचें, चाहे 2 दिन पहले पहुँचें, चाहे 10 दिन पहले पहुँचें, आपने उम्रा जाते ही उम्रा करना है और एहराम नहीं खोलना, और आपने आखिरी दिन तक यानी 10 ज़ुल्हिज्जा तक, या आपने तवाफ़े ज़ियारत के बाद तक जो है ना जी, आप एहराम जो है वो नहीं खोल सकते। तो इसलिए ये बहुत मुश्किल हज हो गया हुआ। हज तमत्तो का ये है कि उम्रा और हज एक दूसरे में दाखिल हो गए। अल्लाह के रसूल ने बड़ी ही मेहनत से लोगों को मनवाया, और ये बड़ी रहमत अल्लाह के रसूल ने हमारे ऊपर करवाई, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने बताया हुआ था कि आपकी उम्मत शर्कन गरबन फैल जाएगी, लोग दूर दूर से आएंगे, तो उनके लिए हज कर्न जो है वो बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो मैं हज तमत्तो ही बयान करूँगा कि हम जो इधर से जाते हैं हज के लिए, खाना हदूद हरम में दाखिल होने का एक प्रोटोकॉल है। देखें, हर बड़ी अथॉरिटी के दायरे इख्तियार में, उसके घर में, उसके दफ्तर में दाखिल होने के कुछ लवाजमात होते हैं। अल्लाह चूँकि सबसे बड़ी अथॉरिटी हैं, सबसे बड़ा बादशाह है, बल्कि बादशाह ही सिर्फ वो है, मालिक ही सिर्फ वो है, तो उसके घर में, उसके हदूद हरम में दाखिल होने के कुछ प्रोटोकॉल्स हैं। और वो प्रोटोकॉल्स के मुताबिक सबसे पहले तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निगरानी में हदूद हरम मुतय्यन करवाई थी, और मैंने आपको बताया था कि सहाबा को मुकर्रर किया था और हर सिमत में बुर्जियाँ लगवाई थी, और वो निशानात आज भी कायम हैं, और आज उन निशानात के ऊपर बड़ी बड़ी मसाजिद बना दी गई हैं। उनको मेकात कहते हैं। मेकात वो जगह है जिससे आगे आप एहराम की हालत के बगैर नहीं जा सकते अगर आपने उम्रा या हज की नीयत की हुई है। अगर आपने उम्रा और हज की नीयत नहीं की हुई, फिर आप पर कोई पाबंदी नहीं, आप आए जाएं, कोई मसला नहीं। लेकिन अगर आपने हज, उम्रा या हज की नीयत की हुई है तो आप मेकात से आगे एहराम की हालत के बगैर नहीं जा सकते। और एहराम जो है वो यूनिफॉर्मिटी है। एक अल्लाह के हजूर जब कोई बंदा पेश होता है तो उसका बेसिक कॉन्सेप्ट ये है कि यूनिफॉर्म तरीके से, कोई अमीर गरीब का तस्वर न रहे, हर शख्स जो है वो सिर्फ 2 कपड़ों में मलबूस हो और उसमें किसी किस्म का कोई तजाद बाकी न रहे। तेरी सरकार में पहुँचे तो सभी एक हुए। इस कंसेप्ट के साथ एहराम का कंसेप्ट बांधा गया कि हर बंदा सिर्फ 2 कपड़ों में मलबूस होगा। और मेकात जो है वो मदीना की तरफ से जो आएंगे उनके लिए जुल हलीफा मेकात है, जो इधर से जाएंगे इंडिया की तरफ से इनके लिए यलमलम का, और यमन वालों के लिए यलमलम कहते हैं, यलमलम का मेकात है। जो नजद से आएंगे उनके लिए जो है वो कर्न का है,
कर्न का है मिकात। इस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डिफरेंट मिकात जो है वो मुकर्रर किए। हम जब यहाँ से जाएंगे तो जिन लोगों की फ़्लाइट जो है वो मक्का की होगी, जद्दा की होगी डायरेक्ट, हज में जब लोग जाते हैं पाकिस्तान से तो दो तरह के ग्रुप बनते हैं। एक ग्रुप वो होते हैं जो पहले मदीना जाते हैं और मदीना से के 8 दिन क़याम करके फिर जो है वो मक्का आ जाते हैं, और कुछ ग्रुप ऐसे होते हैं जो पहले जद्दा जाते हैं, वो मक्का में क़याम करने के बाद फिर मदीना जाते हैं, और कुछ ग्रुप जो जद्दा जाते हैं वो हज से पहले भी मदीना हो आते हैं और वापस मक्का आ जाते हैं, और कुछ ग्रुप ऐसे होते हैं जो हज के बाद मदीना जाते हैं और फिर वहाँ से ही वापस आ जाते हैं। तो अगर तो आपकी फ़्लाइट जो है वो मदीना की है तो आपको एहराम बांधने की कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है जी। आप आराम से अपने सादा कपड़ों में मदीना शरीफ जाएं, वहाँ जाके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह अक़दस में सलाम पेश करें, 8 दिन वहाँ रहें, 40 नमाजें जो हैं वो कोशिश करें तकबीर ऊला के साथ पढ़ें, क्योंकि मस्जिद नबवी में जिसने 40 नमाजें पढ़ ली उसकी बड़ी फजीलत है। यही चीज़ हमारी बख्शिश का ज़रिया बन जाएगी। ज़िंदगी में एक दफ़ा वहाँ 40 नमाजें तकबीर ऊला के साथ ज़रूर पढ़ें, जिनको 8 दिन वहाँ रहने का चांस मिले। उसके बाद फिर जब आपको मक्का लाया जाएगा तो रास्ते में मदीना से चंद किलोमीटर के फासले के ऊपर एक मकाम आता है जुल हलीफा का, और बेर अली भी उसको कहते हैं, बेर अली या जुल हलीफा। उस पर अब बहुत बड़ी माशाल्लाह कम्प्लेक्स बन गया है, मिकात कम्प्लेक्स। वहाँ गुसल खाने भी मौजूद हैं, मस्जिद भी है, चेंजिंग भी हैं, सब कुछ है। तो वहाँ जाके आप एहराम बांधें, या फिर अपने होटल से ही, मदीना के होटल से ही एहराम बांध लें, और जुल हलीफा पे जाके आप एहराम की नीयत करें, वहाँ 2 नफल पढ़ें और उसके बाद आगे चल पड़ें। ये तो है जिनकी फ़्लाइट जो है वो मदीना में जाएगी, और उनको फिर जब 8 दिन गुजरने के बाद मक्का लाया जाएगा तो वो जुल हलीफा से एहराम बांधेंगे और उसके बाद फिर वो मक्का तशरीफ़ ले आएंगे। जिन लोगों की फ़्लाइट जो है वो जद्दा की होगी तो वो एहराम बांधेंगे। बेहतर ये है कि आप एयरपोर्ट पे एहराम बांध लें। अगर आप थोड़ा सा बर्दाश्त कर सकते हैं, लाहौर एयरपोर्ट पे, इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे, कराची एयरपोर्ट पे, इन तीनों पे तो मैंने देखा हुआ है बड़ा अच्छा इंतज़ाम है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। क्योंकि आपने जाके इमिग्रेशन वगैरह करानी होती है, बोर्डिंग करनी होती है, तो घर से एहराम बांध के जाएं तो थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है उसमें। तो बेहतर ये है कि फ़्लाइट के दरमियान में वक्फा होता है, आप 2-3 घंटे पहले एयरपोर्ट चले जाएं, वहाँ अपनी इमिग्रेशन वगैरह करवा के, बोर्डिंग वगैरह करवा के जब आप फारग हो जाएं तो उसके बाद एयरपोर्ट पे आप एहराम बांधें। इसके बाद अगला चांस भी है, लेकिन बेहतर ये है कि आप एयरपोर्ट के ऊपर एहराम बांध लें, एहराम की नीयत करें, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़ें, और फिर जहाज़ में सवार हो जाएं और अल्लाह का जिक्र करते हुए चलते जाएं। जब जहाज़ यलमलम से थोड़ा सा पीछे होगा, 10-15 मिनट के फासले के ऊपर, तो जहाज़ में अनाउंस किया जाएगा कि अगर कोई एहराम बांधना चाहता है तो थोड़ी देर बाद हम मिकात के ऊपर से गुजरेंगे, लिहाजा आप अपना अपना एहराम बांध लें। तो सारे दोस्त एक दफ़ा फिर जिन्होंने एहराम बांधा फिर वहाँ पे नियत कर लें, अल्लाह को पुकार लें, उसमें कोई हर्ज नहीं। जिन्होंने एहराम एयरपोर्ट पे नहीं बांधा उनको फिर जहाज़ में एहराम बांधना पड़ेगा। दैट इज़ थोड़ा सा मुश्किल प्रोसेस है, थोड़ी सी दिक्कत होती है उसमें, लेकिन बहरहाल ये एक ऑप्शन जो है वो दी जाती है, एक ऑप्शन मौजूद है आपके पास। लेकिन अगर जहाज़ यलमलम से गुजर गया और आपने एहराम नहीं बांधा तो फिर आपका नुकसान हो गया और उसका कोई मुतबादल मौजूद नहीं है। अब उसका मुतबादल ये है कि आप जद्दा एयरपोर्ट पे उतरें, मक्का जाएं और फिर वहाँ से आप कार लें और नज़दीक तरीन जो मिकात है जुराना वाला या कर्न वाला, वहाँ आप ताइफ वाला, वहाँ आप जाएं, वहाँ से फिर एहराम बांधे और आएँ। इसलिए ये गफलत नहीं करनी है आपने, फिर बड़े लंबे पैंडे में आप पड़ जाएंगे और आपके 1-2 दिन ज़ाया हो जाएंगे। इसमें आपने या एयरपोर्ट पे एहराम बांध लेना है या घर से ही एहराम बांध के जाना है, और बड़ी कोई मजबूरी हो तो फिर आपने जहाज़ में एहराम बांध लेना है।
अब आप एहराम बांध के मक्का पहुंच गए, मक्का पहुंच के आपने होटल बिल्डिंग अपनी में पहुंच के उसके बाद आपने उम्रा करना है, तवाफ करना है 7 चक्रों का। तवाफ के बाद आपने 2 नफल पढ़ने हैं। कोशिश करें मकाम इब्राहीम के आसपास जगह मिल जाए, लेकिन क्योंकि रश बहुत ज़्यादा होता है तो जहाँ भी जगह मिले कोई मसला नहीं है। तवाफ में आपने हजर अस्वद से आपका चक्कर शुरू होगा और हजर अस्वद पर ही ख़त्म होगा। हजर अस्वद की सेहत में उन्होंने ग्रीन लाइट एक लगाई हुई है। चक्कर बहुत बड़ा होता है, अगर आप मिताफ में कर रहे हैं या ऊपर भी कर रहे हैं तो आप तसल्ली के साथ 7 चक्कर पूरे करें। और मैंने वहाँ पे एक बड़ा गलत सिलसिला होते देखा है, वो ये है कि लोग दुआएं मांग रहे होते हैं और उनको किताबें उन्होंने हाथ में पकड़ी होती हैं और ऊंची ऊंची पढ़ के दुआएं मांग रहे होते हैं और उनको कोई पता नहीं कि वो क्या मांग रहे हैं अपने रब से। खुदा रहा आपने ये नहीं करना। आप जो दुआ मांगे, कोई भी दुआ मांगे, ये बिल्कुल आपको किताबें मिलेंगी तो आपके पहले चक्कर की दुआ तो आप ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं मांगी हुई हैं। लेकिन भाई अगर आपको अरबी आती है तो यहाँ आप वो दुआएं तर्जमे के साथ याद करें, आपको पता हो कि आप अपने रब से क्या मांग रहे हैं। जब आपको यार ये पता ही नहीं कि आप अपने रब से क्या मांग रहे हैं तो आपका रब आपको क्या अता करेगा। सिंपल सी बात है। जब आपको खुद ही नहीं पता कि आप क्या मांग रहे हैं तो देने वाला को क्या तल्लक है इसके साथ के, वो बड़ा ही गलत काम है, इसका बड़ा ही गलत कॉन्सेप्ट है। उसका इजी तरीका है जो मैंने बनाया हुआ है वो मैं आपको बता देता हूं कि आप तवाफ के हर चक्कर के लिए एक अपनी ऐसी दुआ मखसूस कर लें जिसका आपको पता हो आप क्या कह रहे हैं। मसलन पहले चक्कर में आप अल्लाह की तारीफ करें, कोई भी अल्लाह के सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहुल अज़ीम यही पढ़ते जाएं पहले चक्कर में। दूसरे चक्कर में आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ें, दरूद इब्राहीम ही पढ़ते जाएं दूसरे चक्कर में। फिर तीसरे चक्कर से ऑनवर्ड आप अपनी दुआएं रख लें। मसलन रब्बी ज़िदनी इल्मा, जिसको इल्म चाहिए वो इल्म मांगे, जिसको रिज़्क़ चाहिए वल्लाहु खैरुर राज़िकीन मांग ले, जिसको कोई भी चाहिए, मेरा कोई भी दुआ हो सकती है, ठीक है। किसी की आपने मगफरत करनी है, अल्लाहु मगफिर वाले वालिदैया व अंता गफूरुर रहीम, अल्लाहु मगफिर वाले वालिदैया व अंता गफूरुर रहीम। अपने वालिदैन की मगफरत की दुआ करनी है, अपनी बीवी की करनी है, अल्लाहु मगफिर ज़ौजी व अंता गफूरुर रहीम। यानी कोई ये 7 दुआएं आप पहले से तैयार कर लें। पहले 2 चक्रों में तो आप पहले चक्कर में अल्लाह की हम्द व सना करें, दूसरे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ें और तीसरे चक्कर से आप फिर शुरू हो जाए। हर चक्कर में एक मखसूस दुआ जो है वो आप पढ़ते जाएं, वो आप पहले घर से तैयारी कर और आपको आपका ज़हन पूरा फोकस हो कि मैं इस वक्त अपने रब के हजूर जो है वो हाजिर हूँ, अपने रब के हजूर पेश हुआ हूँ और मैं अपने मालिक से जो मांगूंगा मुझे अता किया जाएगा, मेरा मालिक मुझे डायरेक्ट सुन रहा है। इस कंसेप्ट के साथ आप तवाफ के चक्रों में दुआ मांगते जाएं, यकीन करें कि 100% आपकी दुआएं कबूल होंगी। लेकिन जब आप वो तोते की तरह दुआएं पढ़ेंगे किताब से देखकर, आपको पता ही नहीं होगा कि आपने मांगा क्या है, तो देने वाला आपको कैसे दे सकता है। ये बड़ा कॉमन सेंस की बात है। अच्छा, इस तरह आप अपना तवाफ मुकम्मल करेंगे। तवाफ मुकम्मल, हजर अस्वद का बोसा लेना फ़र्ज नहीं है, चांस मिले तो ठीक है, वरना दींगा मुश्ती से गुरेज करें। थोड़ी सी दींगा मुश्ती अगर कोई कर सकता है, कोई इसमें कोई जान जून है तो वो कर भी ले, कोई ऐसा इशू नहीं। लेकिन बाज़ औक़ात मौका मिल जाता है, बाज़ औक़ात नहीं मिलता, ना भी मिले तो कोई मसला नहीं है। 2 नफल पढ़े तवाफ मुकम्मल करने के बाद। जमजम जगह जगह पड़ा होता है, जमजम को कूलर को तलाश करें और उसके बाद जमजम पीना सुन्नत है। तवाफ के बाद 2 नफल पढ़ना और 2 नफल पढ़ने के बाद जमजम पीना सुन्नत है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर जमजम पिया और एक डोल अपने सरे मुबारक के ऊपर भी फेंका। तो आप भी छोटे छोटे कप डिस्पोजेबल पड़े होते हैं। इस सुन्ना को पूरे करने के लिए, अपने रसूल से तल्लक साबित करने के लिए जमजम पहले पी लें और वो छोटी सी जो इतना सा डिस्पोजेबल गिलास होता है उसको पकड़ के तो आप जो है ना जी उसके ऊपर अपना एक सर के ऊपर भी ढेल लें, आपकी जो है ना जी वो पूरी हो जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल से। सुन्ना एक।
अच्छा, उसके बाद आप क्या करें, अब आपने जाना है सही की तरफ। तो सही जो है ये शुरू होनी है सफ़ा से और ख़त्म होनी है मरवा पे। यानी सफ़ा से मरवा 1 चक्कर, मरवा से सफ़ा 2 चक्कर, एंड सो ऑन। आपका आखिरी चक्कर सफ़ा से मरवा तक 7वां होगा। जब आपने सफ़ा पे पहुंचना है, सफ़ा अब उन्होंने एक आगे शीशा लगा दिया है, लेकिन फिर भी पहाड़ी पर छोटी सी चढ़ाई है। आप चढ़ाई के ऊपर पहुंचे, काबे की तरफ मुंह करें और सैयदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे दरूद पाक पढ़ें, यानी दरूद इब्राहिमी पढ़ें। अपनी दुआ मांगे, जो भी आपने अल्लाह से मंजूर जो कबूलियत की घड़ियाँ होती हैं, कबूलियत के लम्हात होते हैं, वहाँ आप दुआ मांगे। सफ़ा से आप चल पड़ें तो कुछ भी पढ़ते जाएं, अल्लाह का जिक्र करें। मैं तो दुरूद शरीफ पढ़ता होता हूँ जी, पूरी सही के दौरान दुरूद शरीफ पढ़ता होता हूँ। आपकी मर्जी, आप जो मर्जी पढ़ें, लेकिन अल्लाह का जिक्र करते जाएं ताकि आपका ध्यान, आपका फोकस जो है वो अल्लाह पे मरकूज रहे। तो सफ़ा से मरवा 1 चक्कर, मरवा से सफ़ा 2 चक्कर, फिर सफ़ा से मरवा 3 चक्कर, फिर मरवा से सफ़ा 4 चक्कर, फिर सफ़ा से मरवा 5, फिर मरवा से सफ़ा 6 और फिर सफ़ा से मरवा 7 चक्कर आपके मुकम्मल हो जाएंगे। ये कोई तकरीबन 5.25 किलोमीटर का डिस्टेंस बनता है। ये आपने करना है। उसमें दरमियान में ग्रीन लाइट लगी हुई है। जब आप सफ़ा से चलते हैं, थोड़ा सा आप चलते हैं, अगर 100-200 कदम चलते हैं तो आपको ऊपर लगी ग्रीन लाइट, वहाँ सारा माहौल ग्रीन हुआ होता है। वो ग्रीन लाइट जहाँ शुरू हो, वहाँ से आपने थोड़ा सा जॉगिंग शुरू करनी है, दौड़ना शुरू करना है। ये सिर्फ मर्दों के लिए है, ख़वातीन ने ऐसा नहीं करना। मर्दों ने वहाँ थोड़ा सा दौड़ना शुरू करना है और जहाँ ग्रीन लाइट ख़त्म हो वहाँ आपने वो दौड़ ख़त्म कर देनी है और फिर नॉर्मल चलना है। ये सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसके पीछे हिकमत क्या है वो फिर कभी डिस्कस करेंगे, बात लंबी हो जाएगी अगर हम तारीख पे भी चलते जाएं तो। ये आपने करना है। फिर जब मरवा पे आपका हर चक्कर में आपने ये करना है, यानी सफ़ा से मरवा जाते हुए भी ग्रीन लाइट पे दौड़ना है आपने, और मरवा से सफ़ा आते हुए भी ग्रीन लाइट पे दौड़ना है। लेकिन अगर कोई शख्स इस तरह का है जिसकी कोई मजबूरी है, कोई नहीं दौड़ सकता, तो कोई हर्ज नहीं उसके ऊपर। जो दौड़ सकता है वो ज़रूर दौड़े। अच्छा जी, उसके बाद जब आपने 7 चक्कर मुकम्मल कर लिए, अब ये हुआ कि अब आपने हलक करवाना है जी, यानी टिंड करवानी है। ठीक है। और ख़वातीन ने अपने चंद बाल जो है वो काटने हैं। ख़वातीन ने अपने चंद बाल काटने हैं और मर्दों ने हलक करवाना है, टिंड करवानी है। इसके बारे में एक आम गलतुल आम हमारे यहाँ मकबूल हो चुका है, क्योंकि कई लोग नहीं टिंड करवाते और कहते हैं कि थोड़े थोड़े बाल कटवा लिए जाएं। मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाबे सुन्नतों में कोई ऐसी बात नहीं मिली सिवाय इसके कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अल्लाह, जिसने हलक करवाया उसके गुनाह बख्श दे। तो लोगों ने कहा या रसूल अल्लाह, जिसने बाल कटवाए उसके भी। रसूल अल्लाह ने फिर कहा कि या अल्लाह, जिसने हलक करवाया उसके गुनाह बख्श दे। लोगों ने फिर कहा कि जिसने बाल कटवाए उसके भी। सैयदी रसूल अल्लाह ने फिर कहा कि या अल्लाह, जिसने हलक करवाया उसके गुनाह बख्श दे। लोगों ने फिर कहा कि या रसूल अल्लाह, जिसने बाल भी कटवाए। तो एक रवायत में आता है कि रसूल अल्लाह खामोश रहे और एक रवायत में आता है कि रसूल अल्लाह ने कहा आमीन। ठीक है जी। तो ये कहा गया, ये अब ये गलतुल आम ये कर दिया गया है जी कि जिसने बाल कटवाए उसको 3 गुना सवाब मिलता है, 1 गुना सवाब मिलता है, और जिसने बाल टिंड करवा ली हलक उसने ये कोई 3 गुना 1 गुना वाली बात नहीं है। 3 दफ़ा सहाबा इकराम के असरार करने के बावजूद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ नहीं की। अगर 4थी दफ़ा की भी है तो यार क्या आप कर रहे हैं। ठीक है। तो ये पीछे मैंने आपको बता दिया था कि अल्लाह ने भी ये उसमें ये कहा है। ये आयत नंबर है जनाब, पिछले लेसन में हमने पढ़ी थी कि ये है जी आयत नंबर मेरा ख्याल है 196 है। इसमें जहाँ वो आता है वाला तहलिकु रूसकुम, और फिर अपने सरों का हलक करवाओ, यानी टेंड करवाओ। और फिर उसके बाद कहा है
फमन काना मिनकुम मरीजन औ बेही आजन मिन रासिही फ़िदियतुन मिन सयामिन औ सदक़तिन औ नुसुकिन, कि अगर तुम में से कोई बीमार हो वो टेंड ना करवा सके, अगर तुम में से किसी के सर में कोई तकलीफ हो वो टेंड ना करा सके, तो उसका फिदिया है रोजे से, सदके से और कुर्बानी से। यानी कुरान पाक की ये नस है कि हर सूरत में टेंड कराना फर्ज है, वाजिब है। अगर इसमें कोई रायत होती तो अल्लाह ये ना कहते, इवन कि अगर आप मरीज हैं, आपके सर में कोई तकलीफ है, कोई पिंची फोड़ा निकला है, कोई भी वजह है, आप टेंड नहीं करवा सकते, हलक नहीं करवा सकते, तो आप उसका फिदिया देंगे रोजे से, कुर्बानी से या सदके से। इससे ये नसे कुरान से ये वाज़ेह होता है कि टेंड कराना वाजिब है। दोस्तों, इससे कुछ नहीं होता। आप अगर रसूल अल्लाह ने टेंड कराई है तो हमें खुश असलूबी से टेंड करवानी चाहिए। मैंने आपको बयान फरमा दिया, आगे आपकी मर्जी, आप जिस मर्जी मुफ्ती से पूछ के फतवा लेके उस पर चल पड़े, मैं उससे बरी ज़िम्मा हूँ। मैंने ये कुरान की नस से ये समझा है कि मरीज को भी फदिया देना पड़ेगा, उसको भी बाल कटवाने की इजाज़त नहीं है। ठीक है जी, ये कुरान की नस है। इससे आगे आप जो मर्जी समझते फिरें, मैं उस पर फतवा नहीं देता। मैंने आपके सामने बयान कर दिया है कि टेंड कराना मेरी नज़र में वाजिब है। अच्छा जी, आप जब आपने टेंड करा ली तो आप चूंकि हज तमत्तो कर रहे हैं, अब हज में हो सकता है आप 20 दिन पहले वहाँ पहुँच चुके हों, कोई 12 दिन पहले पहुँचे, कोई 10 दिन पहले पहुँचे, कोई 2 दिन पहले पहुँचे। अब जब आपने हलक करवा लिया तो आप अपना एहराम खोलें और बाकी दिन वहाँ पर मक्का में जब तक 8 ज़िलहज्जा की सुबह तक, उस दौरान कुछ लोग मदीने भी जाएंगे, उस दौरान जो मदीने जाएं वो जब वापस मक्का आए, वो खुशकिस्मत होता है, दरमियान की ब्रैकेट होती है कुछ लोगों की, उनको 2 उम्रे मिल जाते हैं। तो वो जब आप मदीना से वापस आए फिर जुल हलीफा पे एहराम बांध लें तो आपके 2 उम्रे हो जाएंगे। अच्छा, अब आप जब वहाँ हलाल हो गए, अब आप अपनी तमाम ज़रूरियात पूरी करें, हत्ता नसा, यानी आप अपनी, अगर आपकी शरीके हयात, आपकी मिसेज आपके साथ हैं तो आप उनके साथ सेक्सुअल रिलेशन भी कायम कर सकते हैं। ठीक है, कोई उसमें इशू नहीं है अगर आप मक्का में मुकीम है तो। अच्छा, ये इजाज़त है, खुली इजाज़त है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं। एहराम की हालत में नहीं, एहराम आपका खुल गया, टेंड आपने करवा लिया, एहराम खुल गया। अब अगला प्रोसेस, अब मक्का में आप रहें, रोज़ तो आप करें, ज़ियारतें करें, जो मर्जी करें आप, यू आर इंडिपेंडेंट। अब जनाब अगला प्रोसेस शुरू होना है 8 ज़िलहज्जा की सुबह को। वैसे चूँकि ऑपरेशन बहुत बड़ा होता है, मक्का से लोगों को मिना मुंतकिल करना, और इससे पहले दिनों में हाजी बिखरे हुए होते हैं, कुछ लोग आ रहे होते हैं, कुछ मदीना चले जाते हैं, कुछ मदीने से आ रहे होते हैं, कुछ मदीना जा रहे होते हैं। लेकिन 7 ज़िलहज्जा की सुबह से शाम तक तमाम के तमाम हाजी मक्का में जमा हो जाते हैं। मक्का में अखीर किस्म का रश हो जाता है। मैंने इतना रश ज़िंदगी में कभी कहीं नहीं देखा। बहुत ज़्यादा पब्लिक, लोकल भी सारे इकट्ठे हो, क्योंकि एहराम का, हज का एहराम आपने मक्का से बांध के चलना है, तो वो सारे के सारे जो है वो वहीं इकट्ठे हो जाते हैं। तो ऑपरेशन चूँकि बहुत बड़ा होता है ट्रांसपोर्टेशन का, तो ये यूजुअली 7 को दोपहर के बाद शुरू कर दिया जाता है, और आपका जो ट्रांसपोर्टर होता है, टूर ऑपरेटर होता है, वो बुकिंग कर लेते हैं और 7 से ही लोगों को मिना ले जाना शुरू कर देते हैं। तो इसमें हर्ज कोई नहीं, ठीक है जी। लेकिन रसूल अल्लाह ने जो किया, सैयदी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उन्होंने सुबह फजर की नमाज मक्का में पढ़ी, मक्का से आपने एहराम बांधा, और कीप इन माइंड हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ ठहरे हुए थे वहीं से एहराम बांधा। बाद लोग वहाँ ये करते हैं कि काबे में या हरम में जाके एहराम बांधा, बिल्कुल ये गैर ज़रूरी, आप अपने आप पर बर्डन डाल रहे हैं। सैयदी रसूलुल्लाह जहाँ पे ठहरे हुए थे वहीं से एहराम बांधा और वहीं से चले। तो आप लोग भी ऐसे ही करें।
टूर ऑपरेटर अगर पहले ले जाता है तो आप पहले एहराम बांध लें, फिर क्या हो सकता है। लेकिन मिना, मक्का से आपने जब हज की नीयत से मिना की तरफ जाना है तो आपने हालत एहराम में जाना है, एहराम बांध के जाना है। अब 8 की सुबह को आप चले और वहाँ आप पहुँच जाएंगे, ठीक है जी। आप वहाँ ठहरें और ये कहा जाता है कि ज़ोहर की नमाज से पहले पहले पहुँचना ज़रूरी है। लेकिन मैंने आपको बताया कि रश और विजिटर्स बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, तो ये ऑपरेशन असर शाम तक भी बाज़ औक़ात जारी रहता है। इस पे मुफ्तियान कराम ने शायद कुछ थोड़ी सी रिलैक्सेशन कर दी हुई है, लेकिन सुन्नत रसूल यही है कि ज़ोहर की नमाज से पहले पहले मिना में पहुंचा जाए। अब मिना जो है ना जी, ये मैं आपको बता दूं कि एक खुला मैदान है। आजकल उसमें खैमे लगे हुए हैं और उन्हीं खैमों में समोना है सारी पब्लिक ने। और वो खैमे जो हैं वहाँ उनको इतनी इजी लाइफ नहीं होती। वहाँ 2.5 बाई 6 फुट का एक बंदे को बिस्तर दिया जाता है और आपका ये जो शोल्डर होता है ये दूसरे शोल्डर के साथ टच कर रहा होता है जब आप लेटते हैं तो, क्योंकि ज़ाहिर है 2.5 फुट की जगह है। मेरे जैसा चौड़ा बंदा है उसको वो तो 2.5 फुट से भी बाहर निकल जाता है। तो पतला दुबला हो बंदा चले वो उसका गुजारा हो जाए, लेकिन बहरहाल एक शोल्डर से दूसरा शोल्डर टच हुआ होता है। मक्का में मिना में लेडीज़ और जेंट्स के टेंट्स अलग-अलग होते हैं, चाहे एक ही फैमिली में हो। अब कुछ लोगों ने शुरू कर दिया है, जो वीवीआईपी बहुत पैसा देते हैं, शायद फैमिली को जॉइंट भी मिल जाते हैं। लेकिन मैं आम बंदे की बात कर रहा हूँ कि ये 2.5 बाई 6 फुट लंबा आपको बिस्तर मिलेगा, उसी पे आपने गुजारा करना है। और वहाँ वाशरूम्स का बड़ा प्रॉब्लम होता है, वाशरूम्स की लाइनें बड़ी लगती हैं, वो आपने बड़ा अपना स्केजुलाइज करना है। और कोशिश करें, मैंने तो जो 2 हज किए हैं मुझे बता दिया था लोगों ने, तो मैंने तो उसमें सिर्फ ड्राई फ्रूट यूज़ किया है जिससे बहुत फ़ायदा रहता है। बंदे की एनर्जी भी बहाल रहती है। 2-3 दिन आप खाना ना खाएं तो कुछ नहीं होता। 12 इट इज़ अप टू यू। आपने 8 तारीख को जो है वो मिना में ठहरना है। मिना बहुत वसी और रीज़ मैदान है, तमाम खैमे एक तरह के होते हैं। अक्सर लोग वहाँ घूम जाते हैं और ऐसा घूमते हैं कि वे पूरा हज ऑपरेशन एक दूसरे से मिल नहीं पाते। इसलिए कोशिश करें इकट्ठे रहें, अपने अपने खैमे में रहें। जिसका खैमा जुमरात जो जिनको हम शैतान कहते हैं उनके नज़दीक हो, तो जुमरात से परे मस्जिद खैफ है। मस्जिद खैफ की बड़ी फजीलत है। सैयदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं मक्का में ठहरता तो मैं हर रोज़ एक नमाज कोशिश करता कि मस्जिद खैफ में पढ़ता। मस्जिद खैफ जुमरात के साथ है, सारा साल बंद रहती है, 8 ज़िलहिज्जा को खुल जाती है। किसी को मौका मिले वहाँ मिना में क़याम हज से अरफात से पहले का या बाद के क़याम के दौरान, तो वो मस्जिद खैफ में एक नमाज ज़रूर पढ़ ले, क्योंकि बाज़ ये भी सुना गया है कि मस्जिद खैफ के सहन में 1000 पैगम्बर मदफून है। वल्लाहु आलम, लेकिन बहरहाल उसकी फजीलत बहुत है मस्जिद खैफ की, तो वहाँ नमाज पढ़ ली जाए अगर किसी को मौका मिले। अगर किसी का टेंट ही 5 किलोमीटर दूर हो तो उसके लिए तरद्दुद नहीं करना, आप थक जाएंगे, अपनी एनर्जीज को बहाल रख रहे हैं क्योंकि आगे आपका बड़ा काम है। अच्छा जी, उसके बाद आप 8 वाला सारा दिन जो है वो मिना में ठहरेंगे। 8 वाला सारा दिन मिना में ठहर के रात भी आप मिना में ठहरेंगे। अब यहाँ फिर टूर ऑपरेटर जो है रश की वजह से इशा के बाद अरफात ऑपरेशन शुरू कर देते हैं। आप जाना चाहें चले जाएं, मुफ्तियान कराम ने इसको रिलैक्स किया हुआ है। जो सऊदी अरब के मुफ्ती हैं कि जा सकते हैं, क्योंकि जाहिर है 50-70 लाख बंदा होता है तो फिर क्या किया जाए। लेकिन अफजल जो है, जो रसूलुल्लाह का सुन्नत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8 तारीख को वहाँ ठहरे, 9 की सुबह की फजर की नमाज मस्जिद खैफ में अदा फरमाई और सैयदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर फजर पढ़ के वहाँ से अरफात के लिए रवाना हुए। तो आप जैसे आपका टूर ऑपरेटर करे, लेकिन कोशिश करें कि आप फजर पढ़ के मस्जिद खैफ में ना भी पढ़ सकें, अपने अपने खैमे में फजर पढ़ें। फजर पढ़ के तो आप रवाना हो। अब मिना में क़याम के दौरान जो है जी नमाज कसर करनी है,
چاہے جو مرضی ہے، ٹھیک ہے جی۔ ان اینی کیس آپ نے نماز قصر کرنی ہے، کیونکہ یہاں اختلاف ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں جی پوری پڑھنی ہے، کچھ کہتے ہیں قصر کرنی ہے۔ آپ جہاں سے مرضی آئے ہیں، جہاں مرضی ٹھہرے ہیں، سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں قصر پڑھی ہے، ہم نے بھی قصر پڑھنی ہے، بس اس سے آگے آپ نہ سوچیں، نہ اختلافات میں پڑھیں، نہ میں ڈیٹیل میں جاؤں گا کیونکہ بات بڑی لمبی ہو جائے گی۔ سیدی رسول اللہ نے مینا میں قصر پڑھی ہے، ہم بھی قصر پڑھیں گے، بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ تو وہاں ہم نے قصر پر نمازیں پڑھ کے 9 تاریخ کی صبح کو فجر پڑھ کے آپ نے روانہ ہونا ہے عرفات، بغیر کسی رکاوٹ کے آپ عرفات پہنچیں۔ گاڑیاں آپ کو لے جائیں گی، بوڑھے لوگ پیدل بھی جا رہے ہوں گے، اٹ از اپ ٹو یو۔ میں نے جو اپنا پہلا حج کیا تھا اس وقت میری ایج تھی 30 ایئر، تو میں نے وہ پیدل ہی کیا تھا فرینکلی اسپیکنگ، لیکن یہ کوئی میرا مطلب ہے ایسی بات نہیں، آپ گاڑیوں پہ بھی جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ عرفات مینا سے چل کے عرفات تقریباً 18 کلومیٹر ہے، تو یہ آپ وہاں پہنچیں۔ جب آپ عرفات پہنچ جائیں تو اب آپ عرفات میں داخل ہو گئے۔ عرفات، وقوف عرفات جو ہے یہ حج کا رکن اعظم ہے۔ 9 تاریخ کے غروب آفتاب سے پہلے پہلے جو عرفات میں داخل ہو گیا اس کا حج ہو گیا۔ غروب آفتاب کے بعد بھی اگر کوئی داخل ہوا تو اس کا حج نہیں ہوا۔ عرفات کی باؤنڈریز مقرر ہیں، جگہ جگہ نشان لگے ہوئے ہیں، بڑے بڑے بورڈ لگے ہوئے ہیں کہ ھذا نہایا عرفات، یہ عرفات کی حد ہے، ٹھیک ہے۔ پھر وہاں آپ پہنچیں گے تو وہاں ایک مسجد نمرہ ہے، سیدنا ابراہیم خلیل اللہ کے دور کی وہ مسجد ہے، آج کل بڑی خوبصورت بنی ہوئی ہے۔ مسجد نمرہ کا آدھا حصہ جو ہے فرنٹ والا وہ عرفات سے باہر ہے، اور بیک والا جو ہے وہ عرفات کے اندر ہے۔ تو آپ اگر وہاں بیٹھیں تو آپ نے یہ رکھنا ہے کہ آپ باہر نہ نکل جائیں عرفات سے، ٹھیک ہے۔ اگر نکل جائیں تو پھر آپ کو دوبارہ انٹری کرنی غروب آفتاب سے پہلے پہلے کرنی پڑے گی، لیکن کوشش یہی کریں، وہاں انہوں نے نشان لگایا ہوا ہے، پہلی 8-10 صفحیں جو ہیں، یہ 6 صفحیں ہیں پہلی، وہ جو ہے عرفات سے باہر ہیں، اور اس کے پیچھے جو ہے 6 ہیں 8 ہیں، میں ابھی ایگزیکٹ یاد نہیں، لیکن اتنی ہوئی ہیں، اس کے پیچھے عرفات میں ہی ہے۔ تو اگر آپ مسجد نمرہ میں حج کا خطبہ سنیں، ویسے حج کا خطبہ کہیں بھی آپ سن سکتے ہیں، اپنے خیمے میں بھی، میجارٹی آف لوگ عرفات میں اپنے اپنے خیموں میں بیٹھتے ہیں کیونکہ وہ بھی ایک وسیع میدان ہے۔ بہت سارے لوگ خواہش مند ہوتے ہیں، ہماری طرح کے جنونی ہوتے ہیں، جو کہتے ہیں ہم نے مسجد نمرہ میں بیٹھنا ہے اور خطبہ سننا ہے، تو وہ پھر کوشش کریں کہ پچھلی صفوں میں تشریف رکھیں، وہاں بیٹھیں، خطبہ سنیں، اور اس کے بعد پھر آپ انڈیپینڈنٹ ہیں، آپ جبل الرحمہ پہ چلے جائیں، آپ جس طرف مرضی چلے جائیں، لیکن ایک وقت پھر عصر سے مغرب کے دوران آپ یہ ہے تو یہ سارا ہی وقوف، ٹھیک ہے، کسی بھی وقت آپ دعا کر سکتے ہیں، لیکن عصر سے مغرب کے دوران آپ پھر اپنے رب کے ساتھ اس طرح جڑ جائیں، اپنے کسی ایک جگہ پہ عرفات کے کھڑے ہو جائیں، کسی ایک جگہ پہ، کسی کارنر پہ، کسی کہیں بھی قبلے کی طرف منہ کر لیں، اور پھر وہاں رحمتوں کا دریا برس رہا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز عنایت کرنے پہ تلا ہوا ہوتا ہے، وہاں پھر آپ جو مرضی مانگیں، اپنا فوکس سامنے رکھیں۔ عصر سے مغرب کا وقت آپ نے جو ہے نا جی، یہ قطعی طور پر کسی کام میں ضائع نہیں کرنا۔ کیپ ان مائنڈ کے مینا کے بارے میں یہ بتانا بھول گیا، چل میں واپس مینا آتا ہوں تو پھر بتاتا ہوں۔ تو عرفات میں آپ نے اپنا فوکس پرٹیکولرلی عصر سے مغرب کے درمیان، اس سے پہلے کھانا کھانا ہے، کھانا کھا لیں، پانی پینا ہے، جو مرضی، وہاں ایک بڑا میلے کا سما ہوتا ہے، کمال کمال چیزیں، سین ہوتے ہیں، لطیفے بھی ہوتے ہیں، گپ شپ بھی ہوتی ہے، بڑا مزہ آتا ہے عرفات میں۔ تو لیکن عصر سے مغرب آپ اپنے رب کے لیے خالص ہو کے آپ نے جو مانگنا ہے اپنے لیے مانگ لیجئے گا۔ جو ہی مغرب کی نماز ہوگی، اذان ہوگی، سورج غروب ہوگا، تو وہاں توپ کے گولے چلائے جاتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ سورج غروب ہو گیا ہے۔ اب آپ نے عرفات سے باہر نکل آنا ہے، اور مغرب کی نماز آپ نے نہیں پڑھنی۔ کیپ ان مائنڈ کہ وہاں بڑے حاجی جو ہوتے ہیں وہ فٹافٹ نماز نیتنے کی کوشش کرتے ہیں، مغرب کی نماز آپ نے نہیں نیتنی۔
آپ نے جو ہی گولے کی آواز سننی ہے، توپ کی آواز سننی ہے، آپ نے عرفات سے باہر نکلنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو پہلے بسوں میں بٹھا دیا جائے گا، بسیں کھڑی کر دی جائیں گی باؤنڈری کے اوپر، بسیں لے کر چل پڑیں گی۔ لیکن اگر آپ پیدل جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو بڑا پکنک کا ماحول ہوتا ہے۔ مثلا میں آپ کو جسٹ ایز اے پرسنل ایکسپیرینس شیئر کرتا ہوں کہ ہم جو تھے نا 5 دوست تھے، اور ہم نے پیدل حج کیا تھا، تو ہم مکہ سے منی تو آئے تھے بس کے اوپر ہی، تو منی سے پھر ہم گئے عرفات پیدل، عرفات سے واپس مزدلفہ پیدل، مزدلفہ سے منی پیدل، منی سے مکہ پیدل، ہم نے پھر پیدل ہی کیا سارا۔ تو ہم نے رکھا ہوا تھا ہر 2 کلومیٹر کے بعد ہم بیٹھ جاتے تھے 10 منٹ کے لیے، ٹھیک ہے جی۔ باری باری تھرمس تھے، چائے تھی، قہوہ تھا، ڈرائی فروٹ تھا، بس ہم تو اس طرح انجوائے کرتے ہوئے ہم نے یہ سفر کاٹا الحمدللہ۔ ہر 2 کلومیٹر پہ ہر جگہ لکھا ہوتا ہے اتنے کلومیٹر، اتنے برجیاں لگی ہوئی ہیں، ہر 2 کلومیٹر کے بعد ہم چٹائی بچھاتے تھے، بیٹھ کے 10-15 منٹ گپ شپ کرتے تھے، کوئی حدیث بیان کرتے تھے، کوئی واقعہ بیان کرتے تھے، اس جگہ کی کوئی ہسٹری سے ریلیٹ ہوتا وہ بیان، آگے چل پڑتے تھے۔ تو اس طرح ہم نے کیا تھا ایک پکنک کا سب الحمدللہ انجوائے کرتے ہوئے جائیں، اس کو اپنے اعصاب پہ سوار نہ کریں۔ نہیں پیدل کا دل کر رہا، بس میں بیٹھ جائیں، اللہ کی تسبیح کرتے رہیں، اللہ کو یاد کرتے رہیں۔ ایک پیشنس والا کام ہے، کیونکہ ظاہر بسیں بھی وہاں رینگتی ہیں، ہو سکتا ہے پیدل چلنے والے جلدی پہنچ جائیں، بسوں والے بعد میں پہنچیں، بسیں بالکل رینگ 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 کے 50-60 لاکھ بندے کو انہی رستوں سے آپ نے ٹرانسپورٹ کرنا ہے، تو پھر اتنی بلاکیڈ ہوتی ہے کہ بندہ الحفیظ الامان، ٹھیک ہے۔ تو بہت سارے لوگ پھر وہاں فرسٹریشن میں آ کے بہت کچھ باتیں کر جاتے ہیں، تو ان سے اجتناب کرنا ہے۔ بندہ فرسٹریٹ ہوتا ہے، شیطان بھی وہاں حملہ کرتا ہے، فرسٹریٹ کرتا ہے بندے کو، بالکل پیشنس میں رہنا ہے۔ اور اگر ہمت رکھتے ہیں تو پیدل کریں، جو نوجوان میری بات سن رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو بڑا مزہ آئے گا آپ کو، بہت مزہ آئے گا حج کرنے کا۔ اچھا جی، اس کے بعد جب آپ پہنچ جائیں گے، رستے میں آپ نے کہیں نماز نہیں پڑھنی، کہیں کسی، چاہے مغرب نکل گئی آپ کی، آپ کہیں جی شاہ بھی نکل گئی، کوئی مسئلہ نہیں۔ آپ جب بھی مزدلفہ پہنچیں گے، آپ نے مزدلفہ پہنچ کے عشاء اور مغرب کی نماز اکٹھی پڑھنی ہے۔ عرفات میں آپ نے، میں بھول گیا، عرفات میں آپ نے ظہر اور عصر اکٹھی پڑھنی ہے، ایک اذان 2 اقامت کے ساتھ آپ نے عصر اور ظہر 2 رکعت پڑھنے۔ پھر آپ نے مزدلفہ آ کے مغرب اور عشاء کی نماز اسی طرح اکٹھی پڑھنی ہے۔ جب آپ مزدلفہ پہنچیں، جن لوگوں نے زیادہ پیسے دیے ہوتے ہیں ان کے لیے مزدلفہ میں بھی اب انہوں نے کیمپ لگانے شروع کر دیے ہیں۔ کیمپ وہ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ وہ کلین بچھا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے وہ اپنے اپنے بندے انہوں نے کھڑے کیے ہوتے ہیں، وہ پھر وہاں، ورنہ مزدلفہ اوپن کامن پراپرٹی ہے، جہاں مرضی آپ بیٹھیں، جہاں مرضی لیٹیں، کوئی آپ کو پوچھنے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اپنے ساتھ ایک، اگر آپ کا کیمپ میں ارینج نہیں ہے تو آپ اپنے ساتھ ایک چٹائی رکھیں گے، ہلکی سی چٹائی رکھیں، ٹھیک ہے، تو اس کے اوپر آپ لیٹ جائیں، اب آرام سے بیٹھ جائیں، وہاں آپ نے رات گزارنی ہے، اوپن چھت تلے رات گزارنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں سو گئے تھے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی ہم نے ساری رات عبادت کی، سیدی رسول اللہ کا یہ سنت نہیں ہے۔ سیدی جب مزدلفہ پہنچے، سیدی نے نماز مغرب اور نماز عشاء ادا کی، اور سیدی خیمے وہ اپنے یعنی اوپر کوئی بنا کے تو وہ سو گئے، اوپن چھت تلے سونا ہے۔ اور آپ نے یہ بھی رکھنا ہے کہ آپ نے کپڑا بھی منہ کے اوپر نہیں لینا۔ سرکار لیٹ گئے اور سرکار نے صراحت فرمائی، نیند لی، آپ کو نیند آئے یا نہ آئے آپ لیٹ جائیں۔ نیند وہاں ویسے آپ بڑی کوئی نہیں آتی، بڑی مشکل ہی آتی ہے، اتنا کوئی انسان ہوتا ہے اور لوگ آپ کے اوپر سے پھلانگ رہے ہوتے ہیں، ایک عجیب سین ہوتا ہے۔ انجوائے کریں اس کو، ٹینشن نہیں لینی۔ آپ اگر اس کو اپنے اعصاب پہ سوار کریں گے، آپ پریشان ہو جائیں گے، اپنا فوکس لوز کر بیٹھیں گے، اور شیطان آپ کو پریشان کرتا ہے، آپ پہ حملہ کرتا ہے، اور آپ کا فوکس ڈیٹریکٹ کرتا ہے۔ یہ پیشنس کی بات ہے، اس کو ریلیکس کر کے، ٹھیک ہے، انجوائے کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں۔ تو آپ آرام سے لیٹ جائیں، نیند آئے ٹھیک ہے، نہ آئے نہ صحیح، لیٹ جائیں،
اور مزدلفہ میں آپ نے وہ رات گزارنی ہے۔ مزدلفہ سے ہی آپ 7 کنکریاں پر ڈے پہلے دن اور 21 کنکریاں دوسرے دن اور 21 کنکریاں تیسرے دن، ٹھیک ہے جی، یعنی 21 21 42 اور 7 49 کنکریاں کم از کم آپ نے جمع کرنی ہے۔ آپ کوشش کریں 49 ہی بنتی ہیں، 7 پہلے دن آپ نے صرف 7 مارنی ہے، دوسرے دن آپ نے 21، ہاں اتنی بنتی ہے میرا خیال۔ تو آپ کوشش کریں کہ 55 56 60 کے قریب کنکریاں جو ہیں وہ ایک چھوٹی سی آپ گتھلی نما کوئی پلاسٹک کا پیکٹ زپر والا جو ہوتا ہے یا پاؤچ پینسل پاؤچ جو ہوتا ہے یہ آپ ساتھ رکھیں، ٹھیک ہے، اس کو نکالیں، اس میں کنکریاں ڈال کے واپس اس کو اپنے وہ جو ہینڈی بیگ آپ کا پیچھے ڈالنے والا ہوتا ہے وہ لے لیں، اور بس وہی لوگو آپ کا ذاتی سفر، آپ لائٹ رہیں گے۔ اس کے بعد آپ وہاں سے چلیں گے، یہ وہ مشعر حرام یہیں مزدلفہ میں آتا ہے، یہاں آپ نے فجر کی نماز پڑھنی ہے، فجر کی نماز پڑھ کے پھر آپ نے چل پڑنا ہے، چل کے آپ نے پھر سیدھا آپ نے آنا ہے جمرات کے اوپر۔ اس دوران میں اگر درمیان میں آپ کا خیمہ یا آپ کا مینا والا ٹینٹ آ جائے تو اپنا سامان وہاں رکھ چھوڑیں، نہ آئے تو اس کے لیے تردد نہ کریں، آپ سیدھا جمرات پہ جائیں۔ جمرات پہ آپ نے جمرات الاولیٰ کے اوپر جو سب سے بڑا ہے شیطان، اس کو آپ نے اس دن 7 کنکریاں مارنی ہیں، چھوٹوں کو آپ نے کچھ نہیں کہنا، وہ 7 کنکریاں آپ ماریں۔ 7 کنکریاں مارنے کے بعد آپ نے قربانی کرنی ہے۔ قربانی پہ اب میں بتاتا ہوں کہ اب جو مروجہ طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم قربانی کے پیسے وہاں جمع کرا دیتے ہیں، کاؤنٹر لگے ہوتے ہیں حج سے پہلے ہی، وہ آپ کو ٹائم بتا دیتے ہیں کہ آپ کی قربانی 9:30 ہوگی، کوئی 10:30 11:30 12:30، جو پرچی آپ کو دیتے ہیں اس کے اوپر ٹائم لکھا ہوتا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ اس ٹائم تک ویٹ کر لیں، جو رسول اللہ کا طریقہ ہے کہ آپ کی قربانی ہو جائے، اس کے بعد آپ حلق کروائیں، ٹینڈ کروائیں۔ ٹینڈ کروانے کے بعد اب میں یہاں تھوڑا سا رکوں گا، کیونکہ انہوں نے غلط کنسیپٹ کر دیا ہر چیز کے اوپر، یہ غلط ہو گیا دم دو جی، یہ غلط ہو گیا دم دو جی، دم کو مطلب بکرا دو، یہ غلط ہو گیا دم دو، یہ غلط ہو گیا دم دو، تو ایسے لگتا ہے جیسے بندہ 100 بکرا ساتھ لے کے آئے گا تو یہ حج ہوگا، ادروائز یہ حج نہیں ہونے والا اس دفعہ۔ اس کی ایسی کوئی ضرورت نہیں، آپ احادیث پڑھ لیں۔ لوگ رسول اللہ کے پاس آئے، کسی نے کہا یا رسول اللہ میں نے کنکریاں پہلے مار لیں اور میں نے حلق پہلے کروا لیا، کنکریاں بعد میں مار لیں۔ رسول اللہ نے کہا لا حرج، کوئی رحمت کا دریا برس رہا تھا اس دن، سید نے کہا لا حرج۔ کوئی آیا کہتا ہے جی میں نے قربانی کرنے سے پہلے ٹینڈ کرا لی، کوئی کہتا ہے بعد، جو کوئی بھی آیا نا جی الٹ پلٹ ہو گیا، جس کا ان تینوں میں رمی جس کو کنکریاں مارنا کہتے ہیں، حلق ٹینڈ کروانا اور قربانی، رمی حلق اور رمی قربانی اور حلق، اصل ترتیب یہ ہے، لیکن جس کی جو بھی ترتیب لگ گئی، جو بھی آیا سیدی کے پاس، سیدی نے کہا لا حرج لا حرج لا حرج۔ کیا بات ہے یار، کیا بات ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں سیدی کا یہ تھا کہ انہوں نے وہاں قربانی کی، ٹھیک ہے، حلق کروایا اور وہ قربانی کا گوشت پکایا گیا، اس میں سے سیدی کو کھلایا گیا۔ سیدی نے ایک پلیٹ میں، آپ خود اور مولا علی دونوں، آپ مولا علی کو اپنے ساتھ بٹھایا، ایک ہی پلیٹ میں مولا علی نے کھایا اور سیدی نے کھایا اور باقی صحابہ نے کھایا۔ اس کے بعد ہاں آپ آ جائیں گے، یہ سارا کچھ کرنے کے بعد آپ آ جائیں گے مکہ، ٹھیک ہے جی۔ آپ نے مکہ پہنچنا ہے۔ اب آپ کے میں ہمت ہے، کئی لوگ اگلے دن پہ کر لیتے ہیں، لیکن یہ افضل نہیں ہے، رسول اللہ نے ایسا نہیں کیا، اس میں ممانت بھی نہیں ہے۔ اب آپ میں ہمت نہیں ہے تو آپ نہ کریں، اگلے دن کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اس وقت پھر آپ نے مکہ آنا ہے۔ مکہ آ کے آپ سکون کے ساتھ اپنی بلڈنگ میں جائیں، وہاں نہائیں دھوئیں، نہا دھو کے آپ جائیں گے، آپ نے طواف زیارہ کرنا ہے۔ طواف زیارہ کرنے کے بعد آپ نے صفا مروہ کی سعی کرنی ہے۔ یہ سعی بہت مشکل ہوتی ہے، بہت مشکل ہوتی ہے یہ سعی، کیونکہ آپ پیچھے سے عرفات سے آ رہے ہیں، تو اب آپ نے نہ طواف، اور طواف بھی اتنا رشی ہوتا ہے، پھر سعی ایسے پیک چل رہی ہوتی ہے، خیر اللہ ہمت دے دیتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔
اب آپ نے صحیح کرنی ہے، صحیح کرنے کے بعد آپ کا حج جو ہے یہاں تک مکمل ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کوشش کریں جلدی سے جلدی واپس مینا لوٹ جائیں، اور رات آپ وہیں قیام کریں۔ کوئی آدھی رات کو مینا پہنچتا ہے، ہم یہ سارا کچھ کرتے کرتے جب آئے تھے تو واپس مینا پہنچتے پہنچتے ہمیں رات کے 2 بج گئے تھے۔ تو کیونکہ ٹرانسپورٹ بھی نہیں ملتی، آپ کی اصل ٹرانسپورٹ کھو جاتی ہے، پتہ نہیں سب کچھ مکس ہو جاتا ہے، تو پھر بس اللہ کے سارے چلتے رہتے ہیں۔ تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ طواف زیارہ اور صحیح کرنے کے بعد جلدی سے جلدی آپ واپس مینا تشریف لے جائیں، وہ رات کا جتنا بھی پہر ہے مینا میں قیام کریں۔ اب آپ نے اگلے دن یعنی اب آپ کا آ جائے گا 11 ذو الحجہ، 9 کو آپ عرفات گئے، 10 کو آپ واپس آئے، آپ نے قربانی کی تو آپ زیارہ کیا، واپس آپ پہنچ گئے، اور واپس پہنچ کے پھر آپ نے 11 ذو الحجہ اور 12 ذو الحجہ، جس کا قرآن نے کہا ہے کہ یہ ایام معدودات میں فمن تعجل فی یومین، جو 2 دنوں میں بھی لوٹ گیا اس پہ بھی کوئی گناہ نہیں، اور جو اس نے تھوڑی سی تاخیر کی اس پہ بھی کوئی گناہ نہیں۔ تو بعض لوگ وہاں 3 دن ٹھہرتے ہیں، بعض 2 ٹھہرتے ہیں، یعنی 98% لوگ 2 ہی ٹھہرتے ہیں، ٹھیک ہے جی، 11 اور 12۔ ان 2 دنوں میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ ان 2 دنوں میں آپ نے رمی کرنی ہے، تینوں شیطانوں کو 7 کنکر آپ نے مارنے ہیں، ٹھیک ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبل الظہر مارے پہلے دن اور بعد الظہر مارے دوسرے دن، ٹھیک ہے۔ لیکن آپ اگر کر سکتے ہیں، ہمت ہے تو یہ ترتیب فالو کر لیں، ہم نے تو کی تھی، نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، کوئی ایشو نہیں اس میں، کیونکہ رات بھی لوگ مارتے رہتے ہیں، دن بھی وہ چلتا ہی رہتا ہے، اتنی پبلک ہے، پھر کیا کریں آپ۔ لیکن رسول اللہ کے عمل میں نے آپ کو بتا دیا کہ رسول اللہ نے 11 تاریخ کو قبل الظہر مارے اور 12 تاریخ کو بعد الظہر مارے۔ اچھا جی، اس کے بعد 12 کو پھر آپ نے واپس مکہ آ جانا ہے، آپ کا حج مکمل ہو گیا۔ اب کہ آپ نے جب مکہ چھوڑنا ہے تو آپ نے طواف وداع کرنا ہے، 4 دن بعد، 5 دن بعد، 10 دن بعد طواف وداع آپ نے کر کے تو آپ حج سے فارغ ہو گئے۔ یہ سارا ایک ایک سٹیپ میں نے بتا دیا ہے، کہیں مجھے کوئی غلطی ہوگی اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، آپ بھی مجھے معاف کریے گا۔ میں نے بڑے دھیان سے بڑی کوشش کی ہے کہ آپ کو ایک ایک چیز، ایک ایک ترتیب بتا دوں، اس میں کسی قسم کے گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ پرٹیکولرلی اب میں آخری بات جو ہے نا وہ مینا پہ کرنا چاہتا ہوں۔ مینا وسوسوں کی سرزمین ہے، پتہ نہیں کیوں ہے، وہاں دوستوں بڑے لوگ آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں، کھوے پہ کھوا چلتا ہے، غصہ چڑھتا ہے، باتھ روموں پہ میں نے لوگوں کو دستوں گریباں ہوتے دیکھا، بستروں پہ دستوں گریباں ہوتے دیکھا۔ شیطان یہ میلہ آپ سے لگواتا ہے اور آپ کے سارے عمل ضائع کروا دیتا ہے۔ بہت پیشنس سے رہنا ہے مینا میں، بڑے وسوسے آئیں گے، یہاں تک ہو سکتا ہے آپ میاں بیوی کے درمیان وسوسے آ جائیں، لڑائی ہو جائے، وہاں پہ بہن بھائیوں کے درمیان ہو جاتی ہے۔ عجیب و غریب قسم کی وسوسوں کی زمین ہے، اس سے چھٹکارا اسی طرح ممکن ہے کہ آپ اللہ کا ذکر کریں اور درود شریف کی کثرت رکھیں، وہاں پہ اٹھتے بیٹھتے لیٹتے جیسے مینا کے قیام میں درود شریف پانی کی طرح آپ کے زبان پہ چلنا چاہیے۔ اس سے آپ کے پیشنس بھی کنٹرول رہیں گے، غصہ بھی کنٹرول رہے گا، وسوسے بھی کنٹرول میں رہیں گے۔ بہت خطرناک سٹے ہے مینا کا۔ استاد بتاتے ہیں کہ بہت سارے لوگ اپنا سارا کچھ گوا آتے ہیں بجائے کمانے کے مینا میں، تو اس لیے مینا میں آپ نے کسی سے نہیں لڑائی کرنی، کسی سے جھگڑا نہیں کرنا۔ کوئی آپ کا حق لے رہا ہے یا 2 دن کی بات ہے، بستر پہ لوگ لڑ پڑتے ہیں، کندھا مارنے پہ لڑ پڑتے ہیں، باتھ روم میں پہلے جانے سے لڑ پڑتے ہیں، کھانے پہ لڑ پڑتے ہیں۔ بالکل ملائم ہو کے رہیں، کوئی آپ کے ساتھ کچھ چھوٹی کیا ہو جائے گا یار، نہ ایک دن سوئیں گے تو پھر کیا ہے۔ بس اب میں آپ کو بتاتا ہوں، میں مینا میں سویا تو میں ایک دم سے میری آنکھ کھلی تو میرے ساتھ جناب استغفر اللہ، کوئی افریقہ کا بندہ سویا تھا، کالا سیاہ رنگ ہو، میں تو ایک دم پہلے تو میں ڈر گیا، پھر خیر میں اٹھا، تھوڑی دیر بعد وہ بھی اٹھ گیا۔ اب یہ پہلی رات کی بات ہے، تو میں نے اس کے ساتھ تعارف وغیرہ کیا، وہ سوڈان کا رہنے والا تھا، اس کا پتہ نہیں ہمارے خیمے میں کیسے تشکیل ہوگی، مجھے تو یہ سمجھ نہیں لگ رہی تھی، کیونکہ ہمارا سارا پاکستانی خیمہ تھا، وہ واحد تھا، اس کا بستر بھی میرے ساتھ الاٹ ہوا۔
لیکن یہ اللہ کا شکر ہوا کہ اس کو انگلش آتی تھی، ہم پھر وہ ہمارا دوست بن گیا، ٹھیک ہے نا۔ اب وہ بھی میری طرح بڑا صحت مند تھا اور ہم دونوں لیٹتے تھے تو ایک دوسرے کے کندھے سے کندھا جو ہے وہ کبھی اس کا کندھا میرے کندھے کے اوپر ہوتا تھا، کبھی میرا اس کے اوپر ہوتا تھا، ساری رات سویا نہیں جاتا تھا، کوئی بات نہیں، پھر کیا یار اچھا دن گزرے اس کے ساتھ بھی، ٹھیک ہے۔ وہ پھر ہمارے ساتھ ہی پیدل رہا، کہتے ہیں میں بھی پیدل چلتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں۔ تو اس طرح رہیں، دوستوں کی طرح رہیں، کوئی لڑائی جھگڑا نہ کریں وہاں کے اوپر۔ یہ جناب حج ہے، بڑا سمپل ہے، انجوائے کریں، اصحاب پہ سوار نہ کریں، ٹھیک ہے۔ یہ کہیں کہ میں رسول اللہ کی سنت ادا کر رہا ہوں، ہر قدم پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اللہ کو یاد رکھیں، درود شریف کو اپنی زبان پہ رکھیں، آپ بہت کچھ سمیٹ کے وہاں سے آئیں گے۔ کسی کے ساتھ آپ نے جھگڑا نہیں کرنا، کیپ ان مائنڈ، پرٹیکولرلی منی میں کوئی آپ کو انسٹیگیٹ بھی کرے تو آپ نے قالو سلامہ کہہ کے نکل جانا ہے وہاں سے۔ کوئی ٹور آپریٹر بھی آپ کے ساتھ زیادتی کر رہا ہو نا، کچھ لوگ ٹور آپریٹرز کہتے ہیں جی اس نے زیادتی اس کے ساتھ، اس کو پاکستان میں آ کے اس کے ساتھ جو مرضی کر لیں، منی میں آپ نے کچھ نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ ہو سکتا ہے کچھ لوگ میری اس بات سے ڈیفر کریں، لیکن میں اس بات کا قائل ہوں کہ منی میں آپ نے کچھ نہیں کرنا، خاموشی کے ساتھ آرام سے اللہ کے ساتھ دوستی لگا کے رکھیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کے حج جو جا رہے ہیں حج کو قبول فرمائیں، اللہ کرے حج ہو جائے۔ آخر الزمان میں حج کے بارے میں کیا ہے وہ پھر اب 1 گھنٹے کی ویڈیو ہو گئی ہے تو وہ پھر ہم نیکسٹ میں بات کر لیں گے انشاءاللہ۔ آج کے لیے اتنا ہی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔